बलिल्लाहु फअबुद वकुम मिनश्शाकिरीन, बल्कि अल्लाह ही की इबादत करो और शुक्र गुजारों की रविश इख्तियार करो। वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्री, उन्होंने अल्लाह की वो कदर ना जानी जो कि जानना चाहिए थी। और अल्लाह ताला ने फिर अपनी कुदरत का एक नमूना इरशाद फरमाया है, वल अर्दु जमीअन क़ब्दतुहु, ये जमीन क़यामत वाले दिन अल्लाह की मुट्ठी में होगी जैसा कि उसकी शान के लायक है। इसके लिए अब आप यूं भी इशारा नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह की जितने भी अस्माओ सिफात हैं ना हम उनकी तावील करते हैं और ना ही उनकी कोई ऐसी तफसीर बयान करते हैं। क्यों? लैसा कमिस्लिही शै, अल्लाह की मिसल कोई शय नहीं, वह हुवा समीउल बसीर, और वही सुनने वाला देखने वाला है। जब उसकी मिसल ही कोई शय नहीं है, हम उसकी मिसाल नहीं बयान कर सकते। तो ये जमीन अल्लाह की मुट्ठी में होगी जैसा कि उसकी शान के लायक है। यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन, वस्समावातु मतवियातुम बियमीनी, वस्समावातु मतवियातुम बियमीनी, और ये आसमान अल्लाह ताला अपने दाएं हाथ में लपेट लेगा जैसा कि उसकी शान के लायक है। सुब्हानहू व तआला अम्मा युशरिकून, पाक है वो अल्लाह और बुलंद है हर उस शिर्क से जो लोग उसकी तरफ मंसूब करते हैं। बहरहाल एक दफा तो मौत का जायका सबने चखना है। ये मौके बिल्कुल बातिल है कि फरिश्तों को मौत नहीं आएगी। हर वो हस्ती जिसे जिंदगी अल्लाह ने दी है एक दफा मौत से जरूर गुजरेगी, चाहे को वो उलुल अज़म फरिश्ता हो, पैगंबर हो, जिन हो, इंसान हो। तो अल्लाह ताला माता है जब सूर फूंका जाएगा तो सब के सब हलाक हो जाएंगे, इस बेहोशी के अंदर चले जाएंगे, सवाए उसके कि जिसको अल्लाह ताला महफूज रखेगा। वो मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में इशारतन बुखारी और मुस्लिम में आया। सुम्मा नुफिख़ फ़ीही उख़रा, और फिर सूर में दोबारा फूंका जाएगा। ये हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के कब्ज़ा इख्तियार में अल्लाह ताला ने एक बाजा दिया हुआ है, बहुत बड़ा सूर है जो उन्होंने फूंकना है। तो उसकी वजह से क़यामत कायम होगी। पहले क़यामत का एक मंजर कायम होगा, फिर क़यामत की बेहोशी कायम होगी, फिर तीसरी दफा जब वो फूकेंगे तो दोबारा से साफ जमीन और आसमान की मखलूकात को दोबारा से जिंदगी मिल जाएगी। सुम्मा नुफ़िख़ फ़ीही उख़रा, उसके बाद फिर सूर में फूका जाएगा। फ़इज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून, सब के सब लोग खड़े हो जाएंगे, एक दूसरे को ऐसे देखते होंगे। व अशरक़तिल अर्दु बिनूरि रब्बिहा, और ये जमीन जगबगा उठेगी तेरे रब के नूर से। ववुदिअल किताब, और नामा अमाल लाकर रख दिए जाएंगे, मिज़ान अमल कायम कर दिया जाएगा। वजीअ बिन नबिय्यीन वश्शुहदा, और अंबिया इकराम को भी बुलाया जाएगा और गवाहों को भी, जो नबियों के बिहाफ पे शहादत अलन्नास करने वाले लोग हैं, दावत व तबलीग का काम करने वाले लोग हैं। उनको भी तो दुनिया में सताया गया था ना, सिर्फ नबियों को तो सताया नहीं गया था। अल्लाह ताला नबियों को भी बुलाएगा और नबियों के बिहाफ पर सहाबा, ताबईन, तबा ताबईन, क़यामत तक जितने लोग अल्लाह की आवाज लेकर खड़े हुए हैं और बातिल को ललकार रहे हैं, अल्लाह ताला उनको बुलाएगा। देखें, नबियों के साथ उनको बुलाया जाएगा, शहादत अलन्नास करने वाले लोगों को। अल्लाह ताला कहेगा आज ये मेरे मेहमान हैं, अब जरा बुलाओ ना इनके मुखालफीन किधर हैं, उनसे हिसाब लिया जाए। वक़ुदिया बैनहुम बिल हक, और उनके दरमियान फैसला कर दिया जाएगा हक के साथ, इंसाफ के साथ। वहुम ला युज़लमून, और किसी पर कोई जुल्म नहीं होगा। तो यहां पर है कि तेरे रब के नूर से ये जमीन जगमगा उठेगी। ये अक्सर लोग कहते हैं जी फरिश्ते भी नूर हैं, अल्लाह भी नूर है। ओ भाई, जो फरिश्ते नूर हैं वो नूर मखलूक है। अल्लाह का जो नूर है लैसा कमिस्लिही शै, उसकी मिसाल कोई बयान ही नहीं कर सकता। वो ये नूर नहीं है फरिश्तों वाला नूर, हम उसकी मिसाल बयान ही नहीं कर सकते। कुरान हकीम में आया वजा रब्बुका वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा, फरिश्ते भी और अल्लाह ताला खुद इस जमीन पर उतर आएगा जैसा कि उसकी शान के लायक है। क़यामत वाले दिन इसी जमीन के ऊपर ये अदालत लगनी है, अल्लाह ताला खुद उतरेगा जैसा कि उसकी शान के लायक है। ववुफ़ियत कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत, हर नफ्स को पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा जो उसने दुनिया में अमाल किए हुए होंगे। वहुवा अअलमु बिमा यफ़अलून, और अल्लाह ताला खूब जानता है जो किसी ने करतूत किए थे। अल्लाह को कोई नामा माल खोलने की जरूरत नहीं, अल्लाह ताला किसी फरिश्ते का मोहताज नहीं है, हिसाब किताब अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला किसी चीज का मोहताज नहीं। अब जनाब आखिरी रुकू में ड्रॉप सीन है क़यामत के मंजर का, कि दोस्त की दोज़ख की तरफ ले जाए जा रहे हैं और जन्नती जन्नत की तरफ, गिरोह दर गिरोह। अज़्ज़ुमर अरबी में कहते हैं गिरोह को, और इसी के नाम पे ये सूरह है अज़्ज़ुमर, सूरत नंबर 39।
वसीक़ अल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, और हांका जाएगा काफिरों को गिरोह दर गिरोह दोज़ख की तरफ। अब गिरोह से पता चल रहा है कि कोई लीडर भी होंगे इनके, जाहिर है जी, आगे फिरौन होगा, पीछे उसके सारे फिरौनी होंगे ना जो उसके फॉलोअर थे, आगे आगे गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल होगा, और पीछे उसके जितने लोग फॉलोअर हैं वो अपने लीडर के हमरा जा रहे होंगे ना। इसीलिए तो आता है सूरह हामीम अस-सजदा सूरह फुस्सिलत में, अल्लाह हमारे उन बुजुर्गों को हमारे हवाले कर, जिन्नों और इंसानों में से जिनको हम फॉलो करते थे, आज हम उनको अपने पांव के नीचे रगड़ें और उनको हम असफलीन में कर दें, जिनकी वजह से हम दुनिया में गुमराह हुए। और सूरह अल-अहज़ाब में और सूरतुल अराफ में आता है, अल्लाह हमारे बुजुर्गों को दुगना अजाब दे जिनकी वजह से हम गुमराह हुए। अल्लाह ताला फरमाएगा आज तुम्हारे बुजुर्गों के लिए भी दुगना अजाब है, तुम्हारे लिए भी दुगना अजाब, क्योंकि तुझे भी तो बुजुर्ग होना किसी दे। गुलाम कादियानी अगर बुजुर्ग सी तो ओदे पीछे जेड़े ओदे बुजुर्ग बनाते रहे, वो भी तो बुजुर्ग, तो हर बुजुर्ग की बुजुर्गों की हर पूरी चेन चलती है। अल्लाह ताला माता तुम्हें भी दुगना अजाब होगा और उनके अजाब में भी कमी नहीं आएगी। बहुत डेंजरस मामला है मेरे भाइयों। गिरोह दर गिरोह हांका जाएगा दोस्तियों को दोज़ख की तरफ, यानी आगे आगे लीडर होंगे, पीछे पीछे उनके फॉलोअर होंगे, और फिर जब फॉलोअरों को गुस्सा आएगा वो कहेंगे हाँ जी लीडरो, दुनिया ही तो कहते सोची तुहाड़े गुनाहों का बोझ भी उठा लांगे। और अल्लाह ताला का मारा ला ताज़िरु वाज़िरतुम विज़रा उख़रा, कोई जान उठाने वाली बोझ किसी का बोझ नहीं उठाएगी। हाँ लीडर बोझ उठाएंगे, अल्लाह ताला फरमाता है ये बोझ उठाएंगे, लेकिन जो जिन लोगों का बोझ उठा रहे हैं उनके बोझ में भी कमी नहीं होगी, सबका जो मलबा इनके ऊपर भी रखा जाएगा। गिरोह दर गिरोह हांका जाएगा जहन्नुम की तरफ, हत्ता इज़ा जाऊहा, यहां तक कि जब वो दोज़ख के दरवाजे के पास पहुंचेंगे, फुतिहत अब्वाबुहा, उसके दरवाजे उनके लिए खोल दिए जाएंगे। वक़ाल लहुम खज़नतुहा, और दोज़ख का फरिश्ता मालिक खजांची कहेगा, अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम, और तुम्हारे पास कोई रसूल नहीं आया जो तुम्हारे रब की आयात पढ़ पढ़ के तुम्हें सुनाता। वयुनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, और तुम्हें डराता आज के दिन की मुलाकात। अल्लाह ताला से तुम्हारी मुलाकात होने वाली थी, इस मुलाकात के दिन से पहले पहले तुम्हें डर सुना देता कि बच जाओ, अल्लाह के सामने पेश होना है। वो कोई पैगंबर नहीं आया, अच्छा शुक्र है इसमें कोई नहीं आया, कोई बुजुर्ग नहीं आए, कोई इमाम साहब नहीं आए, कोई हजरत साहब नहीं आए, क्योंकि कुरान की टर्मिनोलॉजी में तो इमाम सिर्फ वो सूरह बनी इसराइल में आता है ना, हर शख्स को क़यामत वाले दिन उसके इमाम के साथ उठाएंगे, वो इमाम के लफ्ज़ से खुश हो जाते हैं लोग, वो अपने इमाम बनाना शुरू कर देते। ओ भाई कुरान की टर्मिनोलॉजी में इमाम जो है सिर्फ पैगंबर को कहा गया है। कुरान हकीम में कई जगह ये आयत आई है। सूरत निसा में जब आयत आई, बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, इब्ने मसूद ने जब वो आयत पढ़ी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारों के तार रोना शुरू हो गए, दाढ़ी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंसुओं से तर हो गई कि वो दिन होगा, कैसा दिन होगा कि जब ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम हर उम्मत में से एक गवाह को उठाएंगे, यानी उस उम्मत के पैगंबर को, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत के खिलाफ गवाही देने के लिए उठाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इब्ने मसूद बस करो, इब्ने मसूद बस करो, मुझे अपनी उम्मत के खिलाफ गवाही देनी पड़ेगी। वक़ाल रसूल या रब्बी इन्न कौम इत्तखज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा, सूरतुल फुरक़ान आयत नंबर 30। क़यामत वाले दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुजूर शिकायत करेंगी, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत ने, मेरी कौम ने कुरान को पीठ के पीछे डाल दिया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकायत करेंगे, जिसकी शिकायत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की उसकी शफाअत कौन करेगा? वलियाउज़ु बिल्लाहि तआला। तो क़यामत वाले दिन वो फरिश्ता पूछेगा दोज़ख का, तुम्हारे पास कोई पैगंबर नहीं आया तो डर सुना देंदा कि भाई फंस जाना जे थे आगे, बदले पुत्र बन जाओ, कोई पैगंबर नहीं सी आया। अब सुने वो क्या कहेंगे। क़ालू बला, वो कहेंगे हाँ क्यों नहीं, वलाकिन हक्कत कलिमतुल अज़ाबिल अलल काफिरीन, वो कहेंगे हाँ डर सुनाने वाला तो आया था, लेकिन इनकार करने वालों पर अजाब तो ये मुसल्लत होके रहना था। अपनी की थी आगे आई ने, दूसरे मानों में अपनी की हुई आगे आ गई। और ये यूनिवर्सल ट्रूथ है कुरान हकीम की सबसे सख्त आयत, मैं कहता हूं मोस्ट डेंजरस न्यूज अबाउट ह्यूमैनिटी, सूरतुल अराफ आयत नंबर 179, वलक़द ज़रअना लिजहन्नम कसीरम मिनल जिन्नि वल इंस, और बेशक हमने जिन और इंसानों की अक्सरियत ही दोज़ख के लिए पैदा की है। ये कुरान की आयत है। और जानबूझकर नहीं फरमाया हमने दिल दिए थे ये सोचते नहीं, आंखें दी थी देखते नहीं, कान दिए थे सुनते नहीं, उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, ये तो चौपायों की मानंद है बल्कि इनसे भी गए गुजरे हैं।
جو ان آنکھوں کو، کانوں کو، دل کو، عقل کو استعمال نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ چوپایوں کی مانند ہیں، انہوں نے استعمال نہیں کیے، آج گمراہی کی موت مر گئے اور قیامت والے دن اللہ کے عذاب کے مستحق ہوئے. اللہ تعالیٰ نے کسی پر ظلم نہیں کیا، لیکن یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اس نے پہلے ہی بتا دیا ہے. اب یہاں پہ 150-200 بندہ بیٹھا ہے، میں کہوں جی ایک گولی چلاؤں گا، ایک گولی جس کو بھی لگ جائے، آپ میں سے کوئی نہیں کہے گا کہ وہ کسی اور نہیں لگے گی، ایک ہی ہے نا جی، کیڑی من لگنی ہے. اور یہاں اللہ قرآن میں سورۃ الاعراف آیت نمبر 179 میں کہہ رہا ہے کہ جنوں اور انسانیوں کی اکثریت ہی دوزخ کے لیے پیدا ہوئی ہے. یہاں ہم کہتے ہیں نہیں جڑے بچ جانے انہیں جمع جانا ہے. دیکھیں کتنی الٹی گنگا بہ رہی ہے. یہاں تو معاملہ ہی اور ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک جن اور انسانوں کی اکثریت ہی دوزخ کے لیے پیدا کی گئی ہے، اور لیکن اللہ نے فرمایا ہم نے ظلم نہیں کیا، ہم نے انہیں عقل دی تھی، یہ سوچتے نہیں، آنکھیں دی تھی، دیکھتے نہیں، کان دیے تھے، سنتے نہیں. اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تو چوپایوں کی مانند ہیں بلکہ اس سے بھی گئے گزرے. کتنا سخت معاملہ ہے میرے بھائیوں، ڈر جانے کا مقام ہے. قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، کہا جائے گا کہ دوزخ کے دروازے ان کے لیے کھول دو جس میں یہ ہمیشہ ہمیش کے لیے داخل کر دیے جائیں. فبئس مثوى المتکبرین، کیا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. اور تکبر میں وہ صحیح مسلم کی حدیث یاد کر لیں 265 نمبر. تکبر یہ نہیں ہے کہ تم اچھا لباس پہنو یا اچھے دکھو، اللہ بھی خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. تکبر یہ ہے کہ تم حق بات سے اناد کرو اور دوسروں کو حقیر سمجھو. کیا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. اچھا یہ اب دوستیوں کا ذکر، اب سائملٹینیس کنٹراسٹ اس کے ساتھ ہی اہل جنت کا ذکر ہو رہا ہے کہ جنتیوں کو بھی گروہ در گروہ جنت میں لے جایا جائے گا. اچھا یہ جب میں سنتا ہوں نا قرآن میں یہ آیت یا خود پڑھتا ہوں تو بڑا وجد طاری ہو جاتا ہے. یعنی جنتی بھی گروہوں کی شکل میں جائیں گے، جنتیوں کے بھی لیڈرز ہوں گے. ایک تو سب سے بڑے لیڈر ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، انا سید الاولین والآخرین، میں جتنے لوگ گزر چکے جتنے آنے والے ہیں ان کا سردار ہوں. قیامت والے دن جب سب نبیوں کی زبانیں بند ہو جائیں گی، سب کی زبانیں بند ہو جائیں گی، میں اللہ کے حضور خطیب ان کا بنوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور لواء الحمد، وہ شفاعت کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیڈر ہوں گے. اور صحیح مسلم میں پھر آتا ہے کہ جب ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے شفاعت کا دروازہ کھلے گا، پھر صحابہ بھی، تابعین بھی، تبع تابعین بھی، نیک لوگ بھی شفاعت کریں گے، لیڈرز ہوں گے آگے. امام بخاری بھی ایک بہت بڑی جماعت کے لیڈر ہوں گے. امام حنیفہ، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام مالک، یہ بڑے بڑے ائمہ. اور اس طریقے سے قیامت تک جتنے لوگوں کو حق بات بتاتے رہے ہیں وہ اپنے اپنے گروہوں کی لیڈرشپ کرتے ہوئے ان کو جنت میں لے کے جا رہے ہوں گے. یہ بہت بڑے اعزاز کا مقام ہے. اسی لیے قرآن میں دعا سکھائی گئی نا، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. اے اللہ ہماری بیویوں اور ہماری اولاد میں ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا. امام مسجد والا امام نہیں ہے، یعنی ہماری اولاد میں سب نیکوکار ہوں، ہم ان کے لیڈر ہوں. تو یہاں پر بھی وہی چیز آئی ہے. جنتیوں کا سنیں، وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرا، اور پرہیزگار لوگوں کو ان کے رب کی طرف، ان کے رب کی جنت کی طرف، ان کے رب کی طرف سے لے جایا جائے گا گروہ در گروہ. حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها، حتیٰ کہ جب وہ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو جنت کے دروازے پہلے ہی کھلے ہوئے ہوں گے. دوستیوں کے لیے آیا تھا، ان کے جانے کے بعد کھولے گے. جنتیوں کو اتنی سی بھی ڈیلے نہیں دی جائے گی. یہاں آیا وفتحت ابوابها، پہلے ہی کھلے ہوئے ہوں گے جنت کے دروازے. وقال لهم خزنتها، اور جنت کا جو فرشتہ ہے خزانچی، رضوان اس کا نام آیا ہے صحیح بخاری اور مسلم میں، وہ کہے گا سلام علیکم، اور جنتیوں سلام ہو تم پر، طبتم، کتنے پاکیزہ لوگ ہو، کتنے اچھے رہ جانے والے لوگ ہو تم، فادخلوها خالدین، اب اس جنت میں داخل ہو جاؤ ہمیشہ کے لیے. صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو اللہ کی طرف سے ندا کی جائے گی، جنتیوں تمہیں مبارک ہو،
آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی، ہمیشہ زندہ رہو گے۔ آج کے بعد تم کبھی بیمار نہیں پڑو گے، ہمیشہ تندرست رہو گے۔ آج کے بعد تم کبھی بوڑھے نہیں ہوگے، ہمیشہ 30 سال کے جوان رہو گے۔ اور آج کے بعد اللہ تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا، ہمیشہ تم سے راضی رہے گا۔ یہ 4 چیزیں ہی تو چاہیے۔ موت نہیں آئے گی، بڑھاپا نہیں آئے گا، ناراضگی نہیں ہوگی، بیماری نہیں آئے گی۔ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ، تو سب جنتی کہیں گے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمارے ساتھ کیا ہوا وعدہ اپنے پیغمبروں کے ذریعے جو دنیا کی زندگی میں کیا تھا سچ کر دکھایا۔ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ، اور اس نے ہمیں اس جنت میں وارث کیا جس میں ہم جہاں چاہیں رہیں۔ اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، سب سے جو ادنا درجے کا جنتی ہے اس کو بھی اس کرۂ ارض سے 10 گنا بڑی جنت دی جائے گی۔ 10 گنا بڑی جنت، اس پورے جو پلانٹ ہے ارتھ، اس سے 10 گنا بڑی جنت سب سے ادنا درجے کے جنتی کو۔ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، کیا ہی بہتر اجر ہے عمل کرنے والوں کا۔ اللہ تعالیٰ میں دودھ پینے والے مجنوں نہیں، عمل کرنے والوں کے لیے یہ اجر ہے۔ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ، اور تم فرشتوں کو دیکھو گے کہ اللہ کے عرش کے ارد گرد حلقہ بنائے ہوئے ہوں گے۔ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ، اپنے رب کی تسبیح کے ساتھ حمد بیان کر رہے ہوں گے، سبحان اللہ وبحمدہ۔ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ، اور ان کے درمیان بھی فیصلہ کر دیا جائے گا حق کے ساتھ، یعنی فرشتوں کے اگر کوئی علمی اختلافات تھے وہ بھی دور کر دیے جائیں گے۔ وقیل الحمد للہ رب العالمین، اور ہر طرف سے یہی ندا رہی ہوگی، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین۔ اس اللہ کے لیے تمام تعریفیں ہیں جس نے یہ ساری رونق سجائی تھی، وہ اللہ جس نے ہماری مرضی کے بغیر ہمیں پیدا کر دیا۔ میرے بھائیوں، ہمارے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے، یہ اس کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں مرنے سے پہلے پہلے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کتاب کے ذریعے ڈر سنا دیا۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تو نے یہ گمان کیا اے انسان کہ ہم نے تجھے ویسے ہی پیدا کر دیا اور تجھے مر کے ہمارے پاس نہیں لوٹنا؟ لوٹنے سے پہلے پہلے ہم اپنے رب کو منا لیں۔ باتیں بہت ساری کرنی تھی، میں نے بڑی تیزی کے اندر کور کیا کیونکہ اب افطاری کا وقت بالکل قریب ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محو کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔